अलहाकुमुत तकासुर, ये जो तुम बिखरे हुए हो, मुंतशिर हो, झगड़ों का शिकार हो, तसादुम और तशाजुर का शिकार हो, उसका सबब यह है कि तुम तकासुर की लगन में मुब्तला हो। तकासुर के मानी मालूम हो गए भाई? बहुत तवज्जो है, कसरत से निकला तकासुर, ते काफ अलिफ से रे। तुम्हें माल दुनिया की कसरत ने गाफिल बना दिया है, और जब तक कब्रों में नहीं जाओगे उस वक्त तक तुम्हें अपनी इस गफलत का अंदाजा नहीं होगा। कसरत किसी भी शय की हो उसे कहते हैं तकासुर। अब मैं अपने सुनने वालों के जुमला हदिया करना चाह रहा हूं। कसरत अगर बुरी हो तो उसका नाम तकासुर है, और कसरत अगर अच्छी हो तो उसका नाम कौसर है। समझ रहे? सुनते जाओ। मेरा ये पैगाम तो कुरान का है, मैं तुम तक पहुंचा रहा हूं। तो मेरा ये पैगाम अगर मेरे सुनने वालों तक पहुंच गया तो मैं दो जुमले फदाइल के अर्ज करूं, गुफ्तगू आगे बढ़ जाए। कसरत अगर बुरी हो तो उसका नाम है तकासुर, और कसरत अगर अच्छी हो तो उसका नाम है कौसर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतैनाकल कौसर। हबीब, हमने तुझे कौसर अता कर दिया। फसल्ले ले रब्बे का, अपने रब की नमाज पढ़। वनहर, दोनों तर्जुमे, हाथ उठा ले तकबीरतुल एहराम में या कुर्बानी कर। इन्ना शानिया का हुवल अब्तर, तेरा दुश्मन बेनस्ल है, तेरे दुश्मन की नस्ल नहीं है। हमने तुझे कौसर दे दिया, तवज्जो रहे, हमने तुझे कौसर दे दिया, तेरा दुश्मन बेनस्ल है। कौसर के मानी नहीं बतलाए, जैसे तकासुर के मानी बतलाए, यहां कौसर के मानी नहीं बतलाए। लेकिन एक लफ्ज ने रात खोल दिया, तेरा दुश्मन बेनस्ल है। इसका मतलब यह कि कौसर है नस्ल रसूल। पहुंच रहे हैं ना ये मसाइल मेरे सुनने वालों तक? कौसर है नस्ल रसूल, इसलिए कि जुमला है इन्ना शानिया का हुवल अब्तर। हबीब, हमने तुझे कौसर दे दिया, तेरा दुश्मन बेनस्ल है। रुके रहना इस मसले पर। हबीब, हमने तुझे कौसर दे दिया, तेरा दुश्मन बेनस्ल है। तो अब कौसर है नस्ल रसूल की जमानत। भाई समझ रहे हो बात को? नस्ल रसूल की जमानत का नाम है कौसर, और जिससे नस्ल रसूल चली तुम जानते हो ना? नहीं भाई, अब मैं जुमला हदिया करूंगा, और वो जुमला अपने नौजवान दोस्तों को हदिया कर रहा हूं। नस्ल रसूल की जमानत का नाम है कौसर। हबीब, हमने तुझे कौसर दे दिया, तेरी नस्ल चलेगी, तेरी आल चलेगी, तेरी औलाद चलेगी, तेरा दुश्मन बेनस्ल होगा। भाई तवज्जो रहे, कयामत तक यह सूरा कुरान में है और रहेगा, और दलील बन के रहेगा कि नस्ल रसूल है। कहीं मैं अपने सुनने वालों को लेके जाना चाह रहा हूं मैं, ठीक है ना? तो आयत ने ये कह दिया कि तेरा दुश्मन बेनस्ल है और तू कसीर नस्ल वाला है। भाई इसीलिए परवरदिगार ने दुरूद में आले रसूल को रखा कि क़यामत तक सूरह कौसर की दलील मिलती रहे। भाई सुनना और इस मरहले पर मेरे जुमले को ज़हन में महफूज रखना। दुरूद में मोहम्मद के साथ आले मोहम्मद इसीलिए कि क़यामत तक सूरह कौसर को दलील मिलती रहे। दुश्मन तेरा बेनस्ल है। भाई तवज्जो रहे, दुश्मन कहता है कि रसूल की औलाद नहीं है, तो आप दुरूद से आले मोहम्मद को हटाकर दुश्मन क्यों बनना चाह रहे हैं?
میں نے اپنے سننے والوں کو زحمت دی. کوثر اگر کثرت برے سینس میں استعمال ہو تو تکاثر ہے. کثرت اگر اچھے سینس میں استعمال ہو تو کوثر ہے. کثیر بھائی توجہ ہے. کوثر کے معنی کثیر نہیں, بہت ہی کثیر. اب میں تمہیں بتلاؤں بھائی, کوثر ہے نسل سیدہ نہیں, کوثر ہے سیدہ. اب بڑے نازک مرحلے پہ میں لے آیا ہوں اپنے سننے والوں کو, اور صرف ایک جملہ عرض کروں گا. بھائی کثرت کے مقابلے پر لفظ کیا ہے؟ قلت. اور قلت کے مقابلے پر کثرت. قلت یعنی کم, کثرت یعنی زیادہ. بھائی یہی تو ہے نا. تو کوثر ہے سیدہ. توجہ رکھنا, کوثر ہے سیدہ. ٹھیک. تمہیں یہ معلوم ہے کہ اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں وہ تم گن نہیں سکتے. 2 مقامات پہ قرآن میں ہے, وَإِن تَعُدُّوا نعمت اللہ لا تحصوها. اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننے کے لیے بیٹھ جاؤ تو گن نہیں سکتے. چیلنج ہے قرآن کا. کہاں تک گنو گے؟ یہ جو سانسیں آ جا رہی ہیں نا, یہ اگر ایک سانس جا کے رک جائے پھر موت ہے, اگر نکل کے واپس آ جائے پھر موت ہے. تو ہر سیکنڈ پر کتنی نعمتیں مل رہی ہیں, ہے یا نہیں؟ تو کوئی انسان, اس کے اوپر جو نعمتیں اللہ نے تمام کی ہیں, کوئی انسان ان نعمتوں کو گن نہیں سکتا. ٹھیک ہے نا؟ کبھی تنہائیوں میں اور خلوتوں میں یہ سوچنا کہ تمہیں اللہ نے کن نعمتوں سے نوازا ہے. ٹھیک ہے, یعنی عجیب مرحلے فکر ہے. کبھی کبھی میرا جی چاہتا ہے کہ میں اپنے سننے والوں سے کہوں بڑا شکوہ ہے کہ اللہ نے ہمیں کار نہیں دی, ہمیں کوٹھی نہیں دی, ہمیں اولاد نہیں دی. تو یہ تو اس نے دیکھا کہ اسے کوٹھی نہیں دی, لیکن یہ دیکھنا بھول گیا کہ آنکھیں دیکھ رہی ہیں, کان سن رہے ہیں, ہاتھ اٹھ رہے ہیں, پاؤں چل رہے ہیں. بہت آہستہ آہستہ میں فکر کو آگے لے جا رہا ہوں, اور اب زیادہ زحمت سماعت بھی نہیں دوں گا. جہاں لے آیا ہوں نا, ایک جملہ سے عرض کرنا چاہ رہا ہوں. تو تم کبھی خلوتوں میں سوچنا, اپنی تنہائیوں میں, کہ اللہ نے تم پر کتنی نعمتیں نازل کی ہیں, اور اس پوری کائنات میں خرابہ نعمتیں ہیں جو انسان کو مل رہی ہیں. ان ساری نعمتوں کے لیے کہتا ہے دنیا کی یہ ساری نعمتیں قلیل ہیں. تو اتنا کثیر جس کی نگاہ میں قلیل ہو, وہ اگر کسی کو کوثر کہہ دے تو وہ کیا ہوگا؟